वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और नाज़रीन, आज हमारी मेहमान है एक ऐसी शख्सियत जो हकीकी मानों में हौसले, आज़म और ख़ुद एतमादी की जीती जागती मिसाल हैं, और जिनके सामने बिनाई की कमी तो थी ही, मगर ख्वाब देखने की ताकत ने आप ये कहें कि और उन्हें मतलब पूरा करने का जुनून कभी उनको कम नहीं हुआ। और ना सिर्फ एक यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर के फ़राइज़ अंजाम दे रही हैं, बल्कि अदब, शायरी और फ़न की दुनिया में भी अपनी पहचान बना चुकी हैं। और उन्होंने अपनी ज़िंदगी में बेशुमार रुकावटों, समाजी तासुबात और ज़ाती चैलेंजेस का सामना किया, लेकिन कभी हार नहीं मानी। और ये एक बहुत बड़ी बात है। उन्होंने साबित किया कि अगर इरादे आपके मजबूत होना तो अंधेरे भी आपकी रोशनी छीन नहीं सकते हैं। जिस तरह से उन्होंने काम किया, उनको खुश आमदीद कहते हैं। एक बाहिम्मत, बासलाहियत और बाकिरदार खातून रुबीना शाद साहिबा आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। रुबीना, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया जी, आपने याद रखा, बुलाया। अच्छा रुबीना, आप तो बहुत सारे लोगों के लिए एक मिसाल हैं, लेकिन हम सबसे पहले तो आपसे ये जानना चाहेंगे कि एक तो आप बीनाई से महरूम हैं, ऊपर से आपने इतनी एजुकेशन हासिल की, फिर बुक्स भी आप लिख रही हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात ये है कि आप प्रोफेसर भी हैं, एक कॉलेज में पढ़ाती भी हैं। सो हाउ यू मैनेज दैट? अल्लाह ताला अगर किसी इंसान के लिए कोई कमी छोड़ता है तो उसको उसके साथ लड़ने का, उसके अजाले का हौसला भी अता करता है। और बाज़ औक़ात मैं ख़ुद हैरान होती हूँ, मुझे लोग कहते हैं कि कभी आपने अल्लाह ताला से शिकवा नहीं किया, तो मैं ये सोचती हूँ कि यार उसकी नवाज़िशात इतनी ज़्यादा हैं कि मैं चाहूँ भी तो शिकवा नहीं कर सकती। और वही मैनेज करने की हिम्मत देता है अल्हम्दुलिल्लाह। घर पे भी सबको साथ लेकर चलना, कॉलेज में भी। और नाजरीन के लिए मैं बताती चलूँ कि मैं गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज फॉर वुमेन मरी रोड रावलपिंडी में लेक्चरर हूँ। इसके अलावा इस्लामिक इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी जो है वहाँ पर PhD उर्दू की स्कॉलर हूँ, और दर्जनों अवार्ड्स और एजाज़ात हासिल कर चुकी हूँ, असनाद हासिल कर चुकी हूँ। ऐवान सदर समेत कई बड़े प्लेटफॉर्म पर नुमाइंदगी कर चुकी हूँ अदब की और अपनी ब्लाइंड कम्युनिटी की। और यही नहीं, इसके अलावा मैं घर पर नाजरा कुरान पाक की तालीम भी दे रही हूँ बच्चों। माशाल्लाह, ये तमाम तरह अचीवमेंट्स मैं अभी आपसे पूछने ही वाली थी, लेकिन आपने जिक्र किया, माशाल्लाह बहुत बड़ी बात है। मुझे ये बताएं कि शायरी का जिस तरह से शौक था, अभी जिस तरह से आप किताबें लिखती हैं, अभी ऑफ द रिकॉर्ड हमारी बात हो रही थी, आपने किताब भी लिखी, कब और किस टाइम पैदा हुआ शायरी का शौक? शायरी के बारे में किसी शायर ने कहा था, शायर के हवाले से, कि बात यह है कि आदमी शायर या तो होता है या नहीं होता। तो अल्लाह ताला ने पैदाइशी तौर पर यह सलाहियत वदियत की थी, लेकिन इसका बाकायदा आगाज़ जो है वो मैंने, मेरे ख्याल में 9th क्लास में थी। जब ऐसी मजाक में शायरी शुरू हुई, एक हमारे क्लास वालों थे, उनकी डेथ हो चुकी है, अल्लाह उन्हें गरीक रहमत करे। कुछ अशार उन्होंने कहे, उनके मुकाबले पर मैंने भी कहे। कंपटीशन का दौर, मेल सामने आ जाए तो ज़्यादा हो जाता है। तो वो फिर मैंने कहा अच्छा आपने शेर कह लिया है तो ये अब कैसे हो सकता है कि हम पीछे रह जाएं। वो तो बस एक आध उन्होंने शेर कहा, लेकिन उसके बाद फिर मैंने शायरी का, और शायरी ने मेरा दामन नहीं छोड़ा। सबसे जबरदस्त। अच्छा, पब्लिक स्पीकिंग के हवाले से बताइएगा, उस इम्तिहान में भी आपने कामयाबी हासिल की? जी बिल्कुल। बहुत मज़े की बात यह है, मैं अक्सर अपनी स्टूडेंट्स को भी ये बात बताती हूँ कि अल्लाह पाक ने जो चीज़ आपके नसीब में लिखी है वो आपसे छीन नहीं सकता कोई भी। मैंने जो पब्लिक सर्विस कमीशन का फॉर्म था वो मेरा 11:59 पे सेंड हुआ था। और 12 बजे एक्सपायर हो जाता। तो अल्हम्दुलिल्लाह टफ तो था, मेहनत की, अल्लाह पाक ने हौसला दिया, और अल्हम्दुलिल्लाह उसमें मैंने कामयाबी हासिल की। और उससे पहले बहुत धक्के खाए, तकरीबन 6 साल तक प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस में, यहाँ वहाँ। हमारे यहाँ ब्लाइंड के लिए जो हैं वो चैलेंजेस बहुत ज़्यादा हैं, बहुत ज़्यादा। बिल्कुल। तो रवैये और कि आप नहीं कर पाएंगी, दिस एंड दैट। तो लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि हर रिजेक्शन ने मुझे एक नया हौसला दिया, ये असल बात है। अच्छा, अब रुबीना आप रिजेक्शन की बात कर रही हैं, तो मुझे ये बताएं कि लाइफ में ऐसा कौन सा टाइम, कौन सा लम्हा आया जब आपको लगा है कि सब कुछ ख़त्म हो चुका है, अब आगे कुछ भी नहीं है, लेकिन उस टाइम ने, उस वक्त ने आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया हो, आपको लगा हो कि नहीं अभी मेरे अंदर हिम्मत है, मैं मज़ीद आगे काम कर सकती हूँ? वैसे तो कई मौके पे मैट्रिक से ही शुरू हो गया था। एक प्रिंसिपल थी, उनसे हमने कहा कि आप जस्ट राइटर फॉर्म पे दस्तखत कर दें। अच्छा। तो मैंने उनसे कहा मैं आई कम इन, तो उन्होंने वहीं से कह दिया नो। जस्ट एक साइन का मामला था। तो वो बात मुझे आज तक कभी नहीं भूलती। लेकिन उसके बाद थोड़े से हालात टफ हुए। अच्छा, उस साइन से क्या होना था? जी, उस साइन से ये होना था कि उनके इदारे की एक बच्ची जो हमारे पड़ोस में थी, जिसकी राइटिंग भी अच्छी थी, वो राजी थी, उसके वालिदैन राजी थे,
لیکن پرنسپل کی رضامندی نہ ہونے کی وجہ سے وہ بچی میری رائٹر نہیں بن سکی. اچھا. اس کے بعد میں نے اپنی بڑی سسٹر کو بنایا, چونکہ وہ پرائیویٹ انہوں نے میٹرک کیا تھا, وہ بھی ریجیکٹ ہو گئی. یعنی بالکل آخری وقت میں جب میرا پیپر تھا پہلا میٹرک کا, تو میرے والد صاحب فیڈرل بورڈ کے چکر لگا رہے تھے اور میں اپنی چھوٹی بہن کے ساتھ وہاں تھی, اور ہمیں آئیڈیا نہیں تھا کہ ہمارا پیپر ہوگا یا نہیں ہوگا. تو یہ سچویشن تھی. آپ یہ سوچیں کہ ایک پڑھائی کا پریشر اس وقت 9th اور 10th جو ہے وہ اکٹھی ہوتی تھی. اچھا. اور پھر سب سے بڑا ٹینشن یہ کہ پتہ نہیں رائٹر ارینج ہوگا, پتہ نہیں رائٹر لکھے گا. یہ ایک بہت بڑا سائیکولوجیکل پریشر ہوتا ہے ایک بلائنڈ کے اوپر نا. اور پھر 9 اور 10 کے امتحانات تو ایسی چیز ہے کہ پھر آپ کو کتنا لمبا ویٹ کرنا پڑتا ہے. ہاں بالکل ایسا ہی ہے. اچھا یہ بتائیے گا کہ مشکلات تو بہت زیادہ ہوتی ہیں, لیکن معاشرے میں رویوں کے حوالے سے بھی آپ نے دیکھا کہ کتنا زیادہ رویہ چینج ہوتا ہے نابینا افراد کے لیے؟ دیکھیں, زندگی کا اصل میں جو پوری کائنات کا جو نظام ہے نا وہ تضادات پر ہے. کوئی بھی چیز ہمیں یکسانیت کی حامل نہیں ملتی, اور شاید یہی خوبصورتی بھی ہے کائنات کی. دن ہے تو رات ہے, اندھیرا ہے تو روشنی ہے, اور ظلم ہے تو اچھائی بھی ہے, خیر ہے تو شر بھی ہے. اچھے لوگ بھی بہت ملے الحمدللہ, اللہ انہیں سب کو خوش رکھے جہاں جہاں بھی ہیں. لیکن یہ ہے کہ کچھ برے رویے بھی تھے, اور جاب ملنے کے بعد اور پھر شہرت ملنے کے بعد وہ رویہ آہستہ آہستہ چینج ہوئے. وہ بھی ایک بڑے مزے کی بات ہوتی ہے. ایک ادارے نے مجھے بلایا ایز چیف گیسٹ, تو میں نے وہاں, انہوں نے کہا جی آپ ہمارے بچوں سے خطاب کریں, انہیں موٹیویٹ کریں. تو میں نے بچوں کو تقریر کے دوران یہ کہا کہ میں نے کہا بیٹا آپ نے گھبرانا نہیں ہے. جو ادارے آپ کو پہلے ریجیکٹ کرتے ہیں بعد میں وہی چیف گیسٹ کے طور پہ بلا لیتے ہیں. بالکل. تو وہ اصل میں طنز تھا اسی انتظامیہ پر جس نے مجھے اس وقت نوکری نہیں دی تھی, اور بعد میں اب وہ ہر جگہ بڑے, اور کئی اداروں کے ساتھ ہے, کئی لوگوں کے ساتھ ایسا ہوا, فیملی میں ایسا ہوا کہ پہلے جو کہتے تھے کہ یار انہیں تعلیم دلوا کے کیا مل جائے گا, بالکل, لیکن آپ وہی فخر کرتے ہیں. بالکل ایسے ہی. بالکل. ربینہ کی ایک بک بھی ہے جن کے اوپر انہوں نے تھیسس کیا, اقبال عظیم کی غزلیات کا موضوعاتی مطالعہ, اور اس میں شاید ہی کوئی غلطی ہوگی, مجھے نہیں لگتا کہ کوئی غلطی ہوگی. پبلشر نے خود لکھا بھی ہے, پبلشر نے بھی خود اس چیز کو لکھا ہے اس بک کی بیک پر کہ اس میں کوئی غلطی موجود نہیں ہے. ربینہ مجھے لاسٹلی اپنا کوئی خوبصورت سا پسندیدہ شعر بھی سناتی جائیں. ضبط پہ عاجزی پہ مرتے ہیں جب کسی آدمی پہ مرتے ہیں, سچ ہے کہ زندگی تم ہو اس لیے زندگی پہ مرتے ہیں. واہ واہ واہ. اور آپ دونوں کی نظر یہ شعر کہ کھل کھلاتے گلاب ہیں جتنے, تیری دلکش ہنسی پہ مرتے ہیں. داد دیجئے ہماری ہمت کی, جس نے مارا اسی پہ مرتے ہیں. واہ واہ, کیا کہنے. بن سنور کر نہ ملنے آیا کر, ہم تیری سادگی پہ مرتے ہیں. اور یہ شعر جو آپ نے معاشرے کے حوالے سے بات کی کہ لوگ روشن خیال ہیں لیکن آنکھ کی روشنی پہ مرتے ہیں. ہائے ہائے ہائے, کیا کہنے. بوجھ لگتی ہے زندگی جن کو, میری زندہ دلی پہ مرتے ہیں. واہ واہ واہ. کچھ دیوانے ہیں میری اردو کے, اور کچھ شاعری پہ مرتے ہیں. کیا بات ہے, کیا بات ہے ربینہ, کیا بات ہے ربینہ. تھینک یو سو مچ ہو جانے کا, صاحب سے بات کر کے بہت اچھا لگا. خواتین نوزاد ربینہ شاد ہمارے ساتھ موجود تھی, جو کہ اپنی شاعری کے حوالے سے بھی بتا رہی تھی, لیکن اپنے پورے سفر کے حوالے سے بتا رہی تھی کہ کتنا کٹن سفر تھا, کن مراحل سے یہ گزری, اور آج یہاں تک پہنچی ہیں. یہاں پہ وقت ہوا چاہتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا. بریک لیتے ہیں, واپس آتے ہیں. اسٹے ود اس.